तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को जाली झूठे मुकदमात में जेल में कैद हुए। आज भी उनकी अहलिया बुशरा बीवी झूठे मुकदमात में जेल में बंद है। आज भी डॉक्टर यास्मीन राशिद हो गई, हमारे सेनेटर इजाज चौधरी साहब हो गए, महमूद रशीद साहब हो गए, गवर्नर सरफराज चीमा हो गया, इसके साथ साथ हमारे बलूचिस्तान के सनार काका हो गए। 20,000 से ज्यादा लोग कैद में बंद हैं झूठे मुकदमात में। और जिस तरह जबरान अलियास ने बताया कि 3 साल का अरसा हो गया, 3 साल से जो जबर और जो जुल्म और जो ज्यादतियां, इंसानी हकूक की खिलाफवर्जियां सहाफत में जिस तरह बड़ा भेजा गया, अरशद शरीफ अभी ने उसको देखा कि किस तरह वो पाकिस्तान का फ्लैग ऊपर कर रहा है, पाक फौज के साथ अगले बच्चों में जाएगा, ये कैसा शख्स, लेकिन उसको भी इन्होंने नहीं छोड़ा। और सबसे बढ़कर ख्वातीन और हज़रात, आज जिसकी वजह से हम यहाँ पे खड़े हैं, इमरान खान, आप सोचो जिसने 50 साल पाकिस्तान का नाम दुनिया के मैदान में रोशन किया, ये सब हलाली परचम पाकिस्तान का हर मैदान में इसको सरबराह किया। और जो ड्राफ्ट पेपर निकले थे डॉक्टर आरिफ हफी साहब, इमरान खान साहब के इंसाफ पर मबनी माशरा होगा, तालीमी इंसाफ होगा, माशी इंसाफ होगा, अदालती इंसाफ होगा। लेकिन ख्वातीन और हज़रात 2018 में जब पहली दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वफाकी हुकूमत मिली और पौने 4 साल का जो अरसा इमरान खान साहब ने वज़ीर आज़म के तौर पर गुजारा, वो हम सब के सामने है। वो दौर था जिसमें ओवरसीज पाकिस्तानी पूरी दुनिया में फख्र से घूमते थे, बताते थे कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा एक ऐसा वज़ीर आज़म आया जो इंटरनेशनली भी रिकॉग्नाइज्ड है, पूरी दुनिया उसकी गवाही देती है कि वो एक ईमानदार शख्स और एक ऐसे किरदार का शख्स है जो हर मैदान में पाकिस्तान के लिए लड़ता है और उसके हर अंग में पाकिस्तानियत बनती है। ख्वातीन और हज़रात, एक अरसे से तकरीबन 3 साल का अरसा हो गया इस जुल्म जबर का मुकाबला करते हुए। और अभी जिब्रान ने पूछा कि आप किस तरफ खड़े हो, तो जो अपना अभी जो सर्वे आया पाकिस्तान के अंदर, उसके अंदर पाकिस्तान के तकरीबन 92 से 94% पाकिस्तानी आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। इमरान खान साहब के दौर में एक ड्रोन हमला नहीं हुआ, पाकिस्तान में तेजी से दहशतगर्दी खत्म हुई। आप सबने देखा कि बकायदा बरतानिया के जजीरे में अपने शहरियों को कहा कि सबसे सस्ती और बेहतरीन, अगर आपने जाकर कहीं सैर और तफरी करनी है तो आप पाकिस्तान जाएं, और पाकिस्तान में सबसे सस्ती सियाहत और अच्छी सियाहत है, और दुनिया के लोग पाकिस्तान में आए सियाहत करते हैं। इसी वजह से कि वहां पर दहशतगर्दी खत्म हो गई थी। इमरान खान साहब ने खारजा पॉलिसी में अपने हमसायों को सबसे ज्यादा तरजीह दिया। ईरान गए, अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करते रहे, अफगानों को इज्जत दी। चाइना गए, हिंदुस्तान में जो कश्मीर के साथ जो जुल्म किया उसके खिलाफ उन्होंने आवाज उठाई। पूरी दुनिया में कहा कि मैं कश्मीर का सफीर बनूंगा, कश्मीरियों की आवाज बने, और पूरी दुनिया को बताया हिंदुस्तान का वो चेहरा
جو ان کی سوچ تھی ہندوانہ، پوری دنیا کو بتایا کہ جو مودی ہے یہ اسی سوچ اور فکر کا بندہ ہے. اس نے جو ہے وہ سیکولرزم تھا ہندوستان کی جو پہچان تھی ختم کیا ہے، اقلیتوں کو مار رہا ہے. تو خواتین و حضرات، آج ایک دفعہ پھر پاکستان اس میچ میں کھڑا ہے کہ تیزی سے دہشت گردی بڑھ رہی ہے. بلوچستان سے میرا تعلق ہے، ڈاکٹر صاحب بہت اچھا بلوچستان آئے، خان صاحب بھی آتا ہے، یہ میرا خیال ہے بلوچستان پورا ڈاکٹر طارق الوی صاحب نے بھی گھوما ہوا ہے، ایک علاقہ انہوں نے بھی دیکھا ہوا ہے، اور انہیں پتا ہے کہ کتنی محرومی ہے بلوچستان کے اندر. آپ کا 44% رقبہ بلوچستان پورے پاکستان کا، تقریباً آپ سمجھیں کہ آدھا پاکستان بلوچستان ہے رقبے کے حساب سے. 600 کلومیٹر ساحل کی پٹی ہے، آپ کا معدنیات سے بھرا ہوا علاقہ، اور پاکستان کی صرف 4% آبادی وہاں پہ رہتی ہے. 96% آبادی آپ کی 55%، 56%، اور 44% میں صرف 4% آبادی رہتی ہے. ان 4% آبادی کو صاف پینے کا پانی نہیں ملتا، اسکول اور کالجز نہیں ہیں وہاں پہ، بنیادی صحت کی سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. وہاں پہ جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے، ریلوے کا جو انگریز چھوڑ کے گیا تھا اس کو بھی محدود کر دیا گیا ہے. سکر کا ڈالا ہے وہ بھی آپ کا ریلوے. آپ کے روڈ وہاں پر اس معیار کے نہیں ہیں جو پنجاب یا خیبر پختونخوا یا سندھ میں ہیں. وہاں پر 1956 میں پہلا ملٹری آپریشن کیا گیا، اس کے بعد مسلسل 4 دفعہ ملٹری آپریشن ہوئے ہیں. اور پرویز مشرف کے دور میں جو اس نے غلطی کی، اس عامر نے جو ملکہ لہرایا، نواب اکبر بگٹی وہ شخص جو ہمیشہ سے پاکستان کا حامی تھا، پاکستان بلوچستان کا وزیر اعلیٰ رہا، گورنر رہا، اس کو بھی مجبور کیا، اس سے بات چیت نہیں کی. ان تکبر اور غرور کے بس ہم جو ہے وہ کچل دیں گے. ان کو جب شہید کیا اس کے بعد سے آج تک بلوچستان کے حالات صحیح نہیں ہوئے. پارلیمانی سیاست کا حال تو ہم سب کے سامنے ہے کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف، وہ جماعت جو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، پہلے اس کے لیڈر پر کافرانہ حملے ہوتے ہیں. جب وہ کہتے ہیں کہ FIR لاتے تو FIR تک نہیں کرتی. آپ سوچو کہ وزیر اعظم عمران خان پر کافرانہ حملہ ہو رہا ہے، 3 لوگوں کے نام نہیں ہیں. پاکستان میں آپ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے آدمی، وہ FIR تک نہیں کاٹنے دیتی. اس کے بعد پھر حملہ ہوا اور پھر مار بھر کا ڈرامہ رچایا گیا میرے پاکستانیوں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں قیادت میں بھی خان صاحب کے ساتھ تھا جب انہیں رینجرز نے ایک بھولے طریقے سے اٹھایا اور اس کی ویڈیو بھی جاری کی. اور اس کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پروٹیسٹ کے لیے نکلے تو پورے پلان طریقے سے جناح ہاؤس کا ڈرامہ اور GHQ پہ حملہ، کوئٹہ میں اور شوڑا کی جو یادگاریں ہیں اس پہ حملہ، پورا ایک پلان طریقے سے انہوں نے ایک ڈرامہ رچایا، ہمارے لوگوں کو قید کیا. آج تک وہ قید کی جیلوں میں بند ہیں لوگ. عمران خان صاحب نے اس ٹائم مطالبہ کیا کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں، دکھائیں CCTV کیمرے کی رپورٹس، ویڈیو دکھائیں. وہ نہیں دکھائی گئی میرے پاکستانیوں. اور پھر میں نے آپ کو کہا کہ جمہوریت کا کیا حال ہے جو سیاست کر رہے ہیں. عدلیہ کو کس طرح خریدا گیا. قاضی فائز عیسیٰ وہ پاکستان کا تاریخ سیاہ چہرہ پاکستان کی عدلیہ کا، اس نے جو ہمارا نشان چھینا، اس نے آپ دیکھیں کہ سب سے بڑی جماعت کا نشان تک چھین لیا گیا. اس سے پہلے الیکشن نہیں کرائے گئے. اور جب انہوں نے سمجھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑ دیا، ان کے لوگوں کو مجبور کر دیا کہ یہ پارٹی چھوڑ دے. جھنڈا تک نہیں کوئی لگا سکتا، کوئی نام نہیں لے سکتا.
तो फिर इन्होंने 8 फरवरी को इलेक्शन करवाए, 1 साल से ज्यादा हो गया। लेकिन मेरे पाकिस्तानियों, जिस तरीके से हमारी सोशल मीडिया टीम में वो गाजर, मूली, बैंगन जैसे जो निशानात मिले थे, हमारा फर्स्ट ईयर भी इलेक्शन नहीं लड़ सका, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर के नौजवानों को आगे लाया। इनका तो ख्याल था कि लोग निकलेंगे नहीं, लेकिन ये जिब्रान अलियास और उसकी टीम, अजहर मशवानी, दूसरे आप जैसे जो यहाँ पे आज खड़े हुए थे स्टेज पे, जो हमारा फख्र है, इन्होंने वो कुछ कर दिखाया कि हर हल्के में उनके वोटरों तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे का वो निशान, चाहे वो गाजर थी या मूली था, उनको याद करवाया और अवाम ने बताया कि वो जिंदा है, वो कुर्बानियां याद है उन्हें जो इमरान खान जेल में बैठा हुआ अपनी कौम को ये दे रहा है। और आप सोचो इमरान खान साहब को, जिनकी तस्वीर भी नहीं आ रही, जिनका नाम भी नहीं लिया जा सकता, जिनको बिल्कुल कैद तन्हाई में रखा हुआ, वो शख्स जेल से भी कह रहा था कि मुझे पूरा यकीन है मेरी कौम निकलेगी, और 8 फरवरी को वो इंतजार आया, वो निकले। आपकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, जिन्होंने जुडिशरी को भी आरोप नहीं बनाया था, इंतजामिया को बनाया था, कंट्रोल किया हुआ था, उनके हाथ से भी गेम निकला। फॉर्म 45 से 47 बनाना पड़ा हुआ, झूठ पर सारी यह आपकी हुकूमत खड़ी हुई है। 17 सीटों वाले को आज, जिस पर 16 अरब के करप्शन के इल्जाम थे, उसको इजाजत बनाया। पंजाब में टिक टॉकर को आप उसकी वीडियो देखें, आप शर्म आएगी कि ये खातून 65% पाकिस्तान पर जो है काबिज हुई है, उसकी आप मेंटेलिटी दे रहे हो। पूरे पाकिस्तान में जो आज नई हुकूमत बनाई हुई है, और बलूचिस्तान का हाल आपको बताता हूं कि हर हल्के से एक से आप पैसे पकड़ो तो बात भी बनती है जिसको जिताना हो। आपकी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट में एक हल्के से 15-15, 20-20 लोगों को जवाब दिखाया, उनको कहा कि हम तुम्हें जिताएंगे। 15-15, 20-20 लोगों से आपने ठग और बैठे किए, और आखिर में जिसकी सिफारिश की और जिसका सबसे ज्यादा पैसा चला, उसको इन्होंने जवाब इलेक्शन जिता दिया। गैलप की सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में जो हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान की सबसे बड़ी जमात थी, सबसे ज्यादा पॉपुलर जमात। मेरी सीट पर सरदार खान कागर खड़ा था, वहां पर सरदार बाबर मुजाहिर जीता, वहां पर सदाम करीम जीता, वहां पर खान खिची जीता, दाऊद शाह कागर जीता, गफ्फार कागर जीता। अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बलूचिस्तान में भी होती, लेकिन किसने बनाया? उन कई लोगों को अब बेच दी पूरी हुकूमत, सरकारी करना से रख दी। ये तेरी स्क्रीन दिख रही है, हाँ ये नहीं आज कब जो बलूचिस्तान है, आज का जो बलूचिस्तान है, वहां की जितनी भी कॉर्पोरेट जमाते हैं, चाहे वो अख्तर मंगल साहब हो, महमूद खान नचकजई हो, डॉक्टर मालिक हो, नहीं एक और आई है इसमें, जो भी जमाते हैं वहां पे, उसको इतबार नहीं है अब आपकी पार्लियामेंट सियासत पर। वो कहते हैं कि अरबों खरबों जिसके पास है, तो आर्मी एस्टेब्लिशमेंट किसको दे देती है हुकूमत? तो आप मुझे बताओ, जब आप हकीकी नुमाइंदे हुए एक ऐसे सूबे में जो पहले से ही पसमानदा है, आपके नौजवान जो सियासत में आते हैं उसको आप मायूस कर देते हो। कौन बचाएगा बलूचिस्तान? इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? आजकल के हालात में जब आपका सवाल कागज जेल में बंद है, जब मेरे पर सैकड़ों दहशतगर्दी के मुकदमात हैं, मुझे बागी करार दिया हुआ है, दहशतगर्द करार दिया हुआ है, पूरे पाकिस्तान में कोई ऐसा यूनियन काउंसिल नहीं है
جس کے پاکستان کو ایک انصاف کو بہت زیادہ بھی پریشر کر دی کہ پرچہ نہ کرنا ہو. تو ایک طرف تو آپ نے ڈیفینیشن بھی بنا دی ہے دہشت گرد کی. تو جو محب وطن پاکستان ہے، پاکستانی ہے، جو پاکستان کی حقیقی آزادی کی کہہ رہا ہے، آپ اسے دہشت گرد قرار دے دیتے ہو. اور جو حقیقی دہشت گرد ہے جہاں پہ معصوم پیغاموں کو مار رہے ہیں، معصوم پوتوں کو مار رہے ہیں، ہمارے اور آپ کے مذہبی اسکالرز کو شہید کر رہے ہیں، جو مسافروں کو شہید کر دیتے ہیں، ان کو شناختی کارڈ چیک کر کے اس کو کوئی پکڑتے نہیں ہیں. اور مجھے اور آپ کو ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ جو ہے ہمارے سوشل میڈیا پہ ان پر آپ چھاپے مار رہے ہیں ان کے گھروں میں، تو کون آپ کی طرف دیکھے گا؟ آج بلوچستان جل رہے میرے بھائیوں بہنوں، آج وہاں پہ آپ کوئٹہ شہر سے باہر آدھا گھنٹہ بھی باہر آپ پائلوٹ نہیں جا سکتے. کوئٹہ شہر کے اسکول، کالجز، یونیورسٹیز بند کی ہوئی خوف سے. کدھر جائیں گے لوگ؟ کاروبار ہے نہیں. جو بارڈر ڈراپ پہ لگتے ہیں ایران سے، افغانستان سے ادھر ڈراپ کی ہر طرف جو ہے وہ آپ کی فوج کھڑی ہوئی ہے یا رینجرز کھڑے ہوئے ہیں. کون کرتا ہے یہ سمجھ نہیں. کون یہاں سے گزارتا ہے پیٹرول اور ڈیزل کے وہ اربوں روپے کے ٹرولے یہ گزارتے ہیں. وہاں پہ ایک ہوائی جہاز جب آتا ہے جس کے پاس موٹر سائیکل تک نہیں ہوتا، جب وہ بارڈر پہ ڈیوٹی کر کے واپس اپنے گھر جاتا ہے ٹیبل پہ پھر بورڈر بنا کر جاتا ہے، اس کا حساب کیوں نہیں دیتے یہ؟ اس لیے کہ خود ملوث ہے، اوپر تک پیسہ جاتا ہے. ہمارا بلوچستان کا جو نوجوان کیوں بیچارہ آج جو ہے وہ پارلیمان کی سیاست کی طرف نہیں دیکھ رہا، وہ عمران خان کا حال دیکھ رہا ہے کہ جس نے پاکستان کے لیے سب کچھ کیا، جینا مرنا جس کا پاکستان میں تھا، جس نے بلوچستان کو اس کی حقوق دے رہا تھا، 600 ارب روپے کے پروجیکٹ سمجھ دیے. عمران خان صاحب نے اس کی معلومی ختم کر دی ہے. عمران خان نے جو پہلا جو آپ کا یہ جو سیکرٹ کا جو روڈ تھا، آپ نے جو دیکھا جو پہلے اس سے پہلے جو حکمران تھے نواز شریف یا دوسرے، انہوں نے تو پنجاب میں اورنج ٹرین بنائی اس پیسے کی. جو مشرقی سب سے چھوٹا روٹ تھا اس پہ عمران خان نے آ کے کام شروع کیا. جیل سے لے کر کوئٹہ روڈ انہوں نے بنایا، وہاں کی یونیورسٹی بنائی، ہسپتال بنائے. آپ سوچیں بلوچستان میں نوئیڈا کا میگا سینٹر تک نہیں تھا 77 سالوں میں، ہمارے دور میں وہاں پہ بنا. بار بار عمران خان صاحب بلوچستان آتے رہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب آئے تو بلوچستان کی کابینہ میں مجھے پشتوں میں وزیروں نے پوچھا کتنا پیسہ لایا عمران خان، کیا لایا؟ وہ جو پہلے آتے تھے صرف جھوٹے وعدے کر کے چلے جاتے تھے. عمران خان نے کہا میں کچھ نہیں رہا ہوں، میں دنیا میں دیکھوں گا کیا کیا کمیاں ہیں اور بہت سارے کام کروں گا. میں کسی کی جیبوں میں پیسے نہیں ڈالوں گا، ڈاکٹر کو نہیں لگے پیسے. میں نے جو ہے وہاں پہ ریئل حقیقی کام میں وہ کروں گا. آپ نے دیکھا جو سب سے بڑی شاعرہ تھی چمن کوئٹہ کراچی شاعرہ، جس پہ سب سے زیادہ حادثات ہوتے تھے، اس کو ڈبل پولو کیا. بہت سے ایسے کام خواتین و حضرات جو دہشت گردی بالکل ختم ہو گئی تھی، ہر طرف امن کو بلوچستان میں. لیکن پھر جب رجوع چینج آپریشن اور اس کے بعد کے حالات، آپ نے وہ محرم بلوچ کو دیکھا ہوگا، ایک خاتون، ایک ہماری بیٹی، اس کے باپ کو 2006 میں اس کا والد بابا میں ملازم تھا، انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھاتا تھا، ایک سرکاری ملازم. اس کو میں نے 2006 میں بات کیا، 2009 میں اس کو دوبارہ جب بھی گمشدہ کیا اور 2011 میں اس کی گرانی میں لاش ملی. تو وہ بیٹی اپنی باپ کے لیے وہاں پہ اور جو لوگ اپنے بچوں کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، اپنے باپ کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. وہ گمشدہ کدھر ہے؟ ہمارے دور میں 450 لوگ جو گمشدہ تھے ان کو عمران خان صاحب نے کیا کیا. آج دوبارہ فوجی آپریشن کی باتیں، ہماری وہ جماعت ہے جو ہمیشہ سے فوجی آپریشن کے خلاف رہی ہے. عمران خان صاحب نے جیل سے بھی پیغام دیا کہ کبھی بھی فوجی آپریشن کسی چیز کا حل نہیں ہے. نوجوانوں، بہنوں، بھائیوں،
पैसे कमाना बंद करो, फौजी ऑपरेशन कर करके दूसरों की जंग लड़ना बंद कर दो, अपने मुल्क को देखो, तरक्की की तरफ देखो। आज फिर अफगानिस्तान में जो है उसको इल्जाम लगाया जा रहा है, आज फिर जंग की बात की जा रही है, आज फिर वो जो अफगान महाजिर थे उनको वापस भेजो, उनको 40 साल तुमने पाला, मत नफरतें फैलाओ, उनको इज्जत के साथ प्यार के साथ जब वक्त आएगा तो उन्हें आप भेजो। ख्वातीन और जनाब, बहुत सी बातें हैं, दिल भरा हुआ है, लेकिन मसला ये है कि आज भी जो शख्स जिसके पूरा पाकिस्तान घूम रहा है, इमरान खान साहब, आप इनकी नॉन सीरियसनेस देखो। अभी इन्होंने जो सलामती कमेटी का इजलास बुलाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दावत दी, हमारे लोगों को कहा कि मुलाकात का मौका पेश करो कि जाके खान साहब से जेल में मिल सके, जेल में मिलने तक की इजाजत नहीं दी गई। और ऊपर से इल्जाम सोशल मीडिया पर, ट्रेन का सामना हुआ, पूरी कौम को गमजदा है हर पाकिस्तान में, लेकिन इन्होंने टारगेट पीटीआई को बनाया, इन शर्म नहीं आती। मेरी आपसे गुजारिश है कि कैदी नंबर 804 600 दिन से जेल के अंदर बंद है, वो डटा हुआ, वो हौसले के साथ है। आज दुश्मन भी कह रहे हैं, जो सियासी जमात जो मुखालिफिन है वो भी कहते हैं जिस जवान मर्दी के साथ हिम्मत और हौसले के साथ इमरान खान जेल काट रहा है वो पाकिस्तान की तारीख में नहीं है, पाकिस्तान की तारीख बदल गई है, वो दिन नहीं कर रहा। मेरे पाकिस्तानियों, पाकिस्तान का फैसला पाकिस्तान की आवाम करेगी, पाकिस्तान की आवाम का लीडर करेगा, कोई सरकारी मुलाजिम नहीं कर सकता पाकिस्तान का फैसला। मैं और आप हूं जो पाकिस्तान का फैसला करेंगे। कोई मुझ पर आप पर दहशतगर्द की छाप नहीं लगा सकता, न गिरफ्तारी का सर्टिफिकेट दे सकता है। आज सब देख लो, जो इससे पहले हमें रहा है उनका क्या हाल हुआ, इब्बत का निशान। आज भी जो शख्स बैठा हुआ है, बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, जो अपने आप को बड़ा साफ और सुथरा बता रहा था, आप देखो उसने मामले का नाम आज चल रहा है पाकिस्तान के अंदर। आज जो है उसकी एक चीज खुलते आ रही है सामने। अब इसकी करप्शन की जो रिकॉर्ड निकलेंगे वो बात को आप देखेंगे, दुनिया इस पर जो है हंसे की बात नहीं, क्या करता रहा। मुकाबला खड़े रहना है, हिम्मत और हौसले के साथ। आप एक चीज पाकिस्तानियों, आपने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया और जिस जवानमर्दी के साथ आपने मुकाबला किया है, आपने पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ आवाज उठाई है, आपने वहां पर आजादी और साफत के लिए आवाज उठाई है, इमरान खान के लिए आवाज उठाई है। तो इंशाअल्लाह हमारा और आपका पाकिस्तान हकीकी मानों में आजाद होगा, इमरान खान बाहर निकलेगा इंशाअल्लाह। और ये जंग इमरान खान जीत चुका है, ये सारे दुश्मन हार चुके हैं। आज पाकिस्तान मुआशी तौर पर इनकी वजह से कमजोर हो चुका है, आज अंदरूनी तौर पर कमजोर हो चुका है। एक ही हल है हमारे पास जिसने तमाम मुद्दों को खत्म की, बलोच, पश्तून, पंजाबी, सिंधी, बलोची, गिलगित बल्तिस्तानी, कश्मीरी को किया हुआ, जिसने रंग और नस्ल को खत्म किया, जिसने इंसानियत को खत्म कर दिया है, वो है इमरान खान। आज इस खूबसूरत हॉल में आप देखो, किसी का ताल्लुक किसी शहर से पाकिस्तान का, किसी का किधर, लेकिन आज एक नया वाक़ उस भाईचारे का कितना इकट्ठे हुए हैं। ये इमरान खान पाकिस्तान खान है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान खान आएगा बाहर, बनाएगा अपना पाकिस्तान मेरे और आपके साथ मिलकर। आपने मेरे साथ नारा लगाना है, कौन बचाएगा पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या, तेरा रिश्ता क्या, पाकिस्तान जिंदाबाद। आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, Kasim bhai. Thank you.